40 साल पहले एक नौजवान रोजगार के सिलसिला और अपने मुस्तकबिल को बेहतर बनाने की खातिर बरतानिया आया, जिसे न अंग्रेजी आती और न उसके वहम व गुमान में था कि एक दिन आएगा कि वो ब्रैडफोर्ड डिस्ट्रिक्ट काउंसिल का फर्स्ट शहरी और लॉर्ड मेयर बनेगा। उस नौजवान का नाम काउंसलर मोहम्मद शफीक है, जिसने बरतानिया आकर मेहनत की और अपनी मेहनत के बलबूते पर ब्रैडफोर्ड यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन की और कम्युनिटी के साथ काम और मसाइल के हल का जज्बा लेकर बतौर एक काउंसलर ब्रैडफोर्ड से अपनी सियासत का आगाज किया। अपनी भरपूर मेहनत, लगन और अवाम और फैमिली की दुआओं से आज ब्रैडफोर्ड के लॉर्ड मेयर फर्स्ट सिटीजन का चार्ज संभाल लिया। आलफ बरदारी की पुरवकार तकरीब ब्रैडफोर्ड टाउन हॉल में मुनक्कद हुई, जिसमें कौंसल जनरल पाकिस्तान ब्रैडफोर्ड जाहिद हुसैन जतोई, साबिक चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट आज़ाद कश्मीर खान आजम खान, साबिक एडमिनिस्ट्रेटर ज़िला कौंसल मीरपुर चौधरी मोहम्मद मालिक, काउंसलर राजा तारक समेत काउंसलर्स, कम्युनिटी रहनुमाओं, पुलिस अफसरान, साबिक लॉर्ड मेयर्स, साफियों ने खुसूसी शिरकत की। इस मौका पर साबिक लॉर्ड मेयर ने अपना चार्ज काउंसलर मोहम्मद शफीक मौजूदा लॉर्ड मेयर के हवाले किया। उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर अपनी जिम्मेदारियां संभाली और इजलास की सदारत की। काउंसलर मोहम्मद शफीक के बतौर लॉर्ड मेयर ऑफ ब्रैडफोर्ड तैनाती पर कम्युनिटी रहनुमाओं ने खुशी और मसरत का इजहार किया और कहा कि नौमुंतखब लॉर्ड मेयर काउंसलर मोहम्मद शफीक मेहनती और खिदमत का जज्बा रखने वाले इंसान हैं। ब्रैडफोर्ड को इन जैसे लॉर्ड मेयर की ज़रूरत थी जो तमाम कम्युनिटियों को साथ लेकर चलें। इस मौका पर कौंसल जनरल ब्रैडफोर्ड जाहिद हुसैन जतोई, काउंसलर मोहम्मद तारक राजा, एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया डडियाल खालिद बिलोट, बाबू मोहम्मद मुश्ताक, राजा निजाबत हुसैन चेयरमैन हक खुदरादियत, साबिक एडमिनिस्ट्रेटर ज़िला मीरपुर चौधरी मोहम्मद मालिक, साबिक मेंबर यूरोपियन पार्लियामेंट अमजद बशीर, मेंबर डिस्ट्रिक्ट बार मीरपुर शौकत राजा एडवोकेट, राजा नाज़िम हुसैन, साबिक लॉर्ड मेयर नवीदा इकराम, साबिक लॉर्ड मेयर राजा गजनफर अली, काउंसलर कामरान हुसैन और नौमुंतखब लॉर्ड मेयर काउंसलर मोहम्मद शफीक ने ASQ लाइव से इज़हार ख्याल करते हुए कहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का दिन हम सब के लिए इंतहाई खुशी का दिन है, क्योंकि हमारे पाकिस्तानी निजात मोहम्मद शफीक साहब आज ब्रैडफोर्ड के लॉर्ड मेयर मुंतखब हुए हैं। मैं लॉर्ड शफीक साहब को, उनकी फ़ैमिली को, दोस्तों को, सबको मुबारकबाद देना चाहता हूँ। ये ना सिर्फ उनकी फ़ैमिली के लिए बल्कि ब्रैडफोर्ड में बरतानिया में बसने वाले तमाम पाकिस्तानियों के लिए और मेरे लिए भी बतौर नुमाइंदा हुकूमत पाकिस्तान फ़ख्र और ख़ुशी की बात है। तो ये इनकी जो इलेक्शन की टाइमिंग है वो बहुत अहम है। इस साल ब्रैडफोर्ड सिटी ऑफ कल्चर भी इवेंट मनाया जा रहा है। उसके अलावा बैनुल-अक़वामी सतह पर ऐसे हालात हैं, यूरोप में आप देख रहे हैं यूक्रेन रशिया वॉर, उसके अलावा मिडल ईस्ट में इसराइल जो मज़ालिम गज़ा में कर रहा है, उसके अलावा हाल ही में जो पाक भारत तनाज़ा हुआ है, उसकी वजह से जहाँ ख़ित्ते की सूरत हाल पे उनका असर पड़ता है, वहीं बरतानिया में बसने वाली कम्युनिटीज़ के लिए भी ये टाइम बहुत अहम है। तो बतौर फर्स्ट सिटीज़न ऑफ ब्रैडफोर्ड लॉर्ड मेयर साहब के कंधों पे इंतहाई नाजुक जिम्मेदारी होगी कि सारी कम्युनिटीज़ को साथ लेके चलें, कम्युनल हार्मनी को प्रमोट करें और एक अमन और मोहब्बत का पैगाम दें। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो ब्रैडफोर्ड के तमाम लोगों को मुबारकबाद कि उन्हें एक अच्छा मेयर मिला है। उसके बाद पाकिस्तान के तमाम लोगों को, आज़ाद कश्मीर के तमाम लोगों को फ़ख्र होना चाहिए कि हमारे सबूत हर जगह कामयाब हो रहे हैं, मुल्क का नाम रोशन कर रहे हैं। तो मैं तमाम लोगों को मुबारकबाद पेश करता हूँ और मैं बड़ा खुश हूँ कि हमारी कम्युनिटी ने यहाँ पे बहुत तरक्की की है और इस मुल्क ने भी इनको पूरा मौका मुहैया किया है। मैं जी पहले तो सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि ये बहुत बड़ा एजाज़ है हमारे लिए कि एक तो लॉर्ड मेयर हैं और फिर उनको फर्स्ट सिटीज़न कहा जाता है शहर के ना, और हमारे लिए बहुत बड़ा एजाज़ है और इनकी मेहनत अल्लाह ताला ने आज रंग लाई है और पूरी कम्युनिटी के लिए आज एक बहुत बड़ा दिन है और मुबारकबाद दिन है कि डिस्ट्रिक्ट मीरपुर आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान जिंदाबाद। मैं इस वाले से तहे दिल से इनके पूरे ख़ानदान को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि शफीक साहब एक बहुत अच्छे इंसान और मुखलिस इंसान हैं। अल्लाह ताला ने इनको इतना बड़ा एजाज़ दिया है कि पूरे ब्रैडफोर्ड के ये डिस्ट्रिक्ट के ये लॉर्ड मेयर बने हैं और ख़ास करके कुरैशी साहब, इनकी फैमिली के सरबराह काबिल कदर काबिल इज़्ज़त जनाब हाजी मोहम्मद फाजिल साहब को तहे दिल से मुबारकबाद पेश करता हूँ। सबसे पहले तो मैं
لارڈ میئر بریڈ فورڈ کونسلر محمد شفیق کو مبارکباد پیش کرنا چاہوں گا اپنی طرف سے, اپنی ٹیم کی طرف سے, اپنے علاقے کے لوگوں کی طرف سے. یہ ہمارے لیے بڑے اعزاز کا مقام ہے کہ راجہ غضنفر خالق صاحب کے بعد ہمارا ایک اور عزیز محمد شفیق لارڈ میئر بریڈ فورڈ بنایا, اور بریڈ فورڈ سٹی کے لیے بھی ایک خاص کر اس سال بریڈ فورڈ سٹی کلچر آف ایئر آف سٹی آف کلچر سلیکٹ ہوا ہے. تو اس حوالے سے بھی میں سمجھتا ہوں ہمارے لیے بہت بڑا آنر ہوگا کہ بہت بڑی تقریبات ہوں گی اس شہر میں. پچھلے ہفتے یہاں کنگ چارلس بھی آئے تھے, اور آئندہ بھی توقع ہے کہ بہت سے ڈگنیٹریز یہاں اس شہر کا دورہ کریں گے, اور محمد شفیق ان کو ہوسٹ کرے گا. لیکن جی بریڈ فورڈ کشمیریوں کا گڑھ ہے, اور اس کشمیر کے اس گڑھ میں بھی ایک سپاہی کی حیثیت سے کام کر رہا ہوں, اور ہماری پوری کوشش ہوتی ہے کہ اس شہر میں کونسلرز, ایم پیز, ایم ای پیز, باقی جتنے پولیٹیشنز ہیں وہ بھی ہمیں سپورٹ کریں, اور ہم انہیں کشمیر کے حوالے سے مقبوضہ کشمیر کے عوام کا ایک میسج پہنچائیں. مقبوضہ کشمیر میں جو ہمارے ساتھ زیادتیز ہو رہی ہیں ان کا ازالہ کروانے کے لیے آواز بلند کریں. اہلیان بریڈ فورڈ کو پاکستانی کمیونٹی طرف سے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. شفیق خان بہت اچھے کونسلر ہیں, اور میں امید کرتا ہوں کہ اپنے لوگوں کے فلاح و بہبود کے لیے اچھا کام کریں گے. میں کہوں گا جی یہ پوری قوم کے لیے ایک بہت اچھی ہمارے لیے ایک آنر ہے کہ کونسلر شفیق میئر بنے ہیں, لارڈ میئر بنے ہیں, اور اس موقع پہ بنے ہیں جس وقت سٹی آف کلچر بریڈ فورڈ کو ملا ہے, جس وقت ہم جو ہے انویسٹمنٹ آ رہی ہے ہمارے شہر میں, اور یہ ایک سنہری موقع ہے کہ کونسلر شفیق صاحب اور ان کی ہم کی سپورٹ کے ساتھ ہم بریڈ فورڈ کو آگے لے کے جائیں, بریڈ فورڈ کو دوبارہ عروج پہ لے کے جائیں جیسے 60s اور 70s میں تھا جب ہم ادھر آئے تھے اور ملیں ہر اسٹریٹ میں تھی اور ہمیں کام عام ملتا تھا. ہم چاہتے ہیں اس دفعہ دوبارہ ہم اس کو نا اب بلند کریں, کامیابی بھی لائیں, اور انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے تو مبارکباد دیتا ہوں شفیق صاحب کو لارڈ میئر بننے کی, اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ پوری ہماری کشمیری پاکستانی کمیونٹی کے لیے بڑا اعزاز ہے کہ وہ فرسٹ سٹی بنے ہیں اس شہر کے, اس آرٹ کے جو سلسلہ ہے. تو یہ سمجھتے ہیں کہ جو کوآرڈینیشن جو اس ملک میں جو ملٹی کلچرل ایک سسٹم ہے, ایک سارا ہے, تو یہ آپس میں ان کی کوآرڈینیشن رہے گی. یہ اس شہر کے لیے, اس ملک کے لیے بھی بہتری ہوگی کہ ایک نوجوان آدمی جو ہے لارڈ میئر بنا ہے, اور یہ اپنی ایک لیگیسی کو چل کے آ رہا ہے. جو ہمارے سابق جو لارڈ میئرز رہے ہیں ان کو ایک لیگیسی کو چل کے آگے ثابت کرے گی کہ جو ہمارے جو لوگ ہیں وہ باصلاحیت ہیں, اور کسی جگہ بھی وہ کسی سے کم نہیں ہے. بہت شکریہ آپ کا. Well, he is my nephew and I came all the way from Pakistan for this big day for him that he be appointed as the Lord Mayor of the city of Bradford. So I'm very thankful to you and him and everybody who participated in this occasion, and I'm very, very glad. Thank you very much. کونسلر شفیق صاحب بہت اچھے انسان ہیں, انہوں نے کمیونٹی کے لیے بہت خدمات سر انہوں نے. میں امید کرتا ہوں کہ یہ لارڈ میئر کی شپ میں جو ایک سالہ ان کا دور ہے یہ مزید کمیونٹی کی بہتر خدمت کریں گے, اور بریڈ فورڈ کو مزید بہتر سے بہتر سہولیات فراہم کریں گے. مبارک دن ہے ہمارے لیے جیسے پوری کمیونٹی کہہ رہی ہے, اور اسی بدولت ماشاءاللہ ایک اعزاز بخشا اللہ رب العزت نے ہمارے بھائی محمد شفیق کو کہ وہ لارڈ میئر بریڈ فورڈ سٹی کاؤنسل کے چنے گئے ہیں, اور ایک سال ان کی ٹرم ہے الحمدللہ 25 اور 2025-2026 کی. اللہ کرے کہ ہمیشہ ان کو کامیابی ملتی رہے. 19 برس سے وہ کاؤنسلر بنے ہوئے تھے, 4 ٹرم تقریباً 2 ڈیکیڈز انہوں نے سرو کیا ہے, اور اب ہم نہایت خوش ہیں. دیکھیں ہم برسٹل سے آئے ہیں, ہمارے ابو جان پاکستان سے, ہمارے ایکس چیف اپنے جو ہے ماشاءاللہ پاکستان سے تشریف لائیں, تو ہم دل کی عطا کہہ رہی ہوں سے سب کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. جی بالکل, مجھے آج بڑا فخر ہے ایز اے فرسٹ میں مسلم فیمیل لارڈ میئر تھی پوری کنٹری میں. تو آج شفیق کے ساتھ میری سیاسی ایک جرنی شروع ہوئی تھی. میں 2004 میں بنی تھی, وہ 2006 میں انہوں نے عہدہ لیا تھا کاؤنسلر کا, بڑا اچھا انہوں نے اپنا عہدہ سنبھالا کاؤنسلر کا. تو آج میں اسپیسیفک ان کو سپورٹ کرنے آئی ہوں, اور مجھے یہ معلوم ہے کہ شفیق ایک بہت اچھے لارڈ میئر بنیں گے. سٹی آف کلچر ہے, اس کا ایک الگ ایک سگنیفیکنس ہے, اس کی الگ ایک امپورٹنس ہے,
اور اس کے علاوہ مجھے یہ معلوم ہے کہ شفیق جو ہے وہ ایک بڑی کمیونٹی جو ایک ہارمونیل ریلیشن شپس ہے وہ اس کو بہت اچھی طرح پروموٹ کریں گے اور اس سٹی کو بہت اچھا ریپرزینٹ کریں گے اور پاکستان کو اور ہمارے ریجن کو بھی بہت اچھی طرح ریپرزینٹ کریں گے. مجھے بہت خوشی ہوئی ہے اینڈ میں آپ کو اور سب کو مبارک پیش کرتی ہوں اس بہت ہی اچھے موقع پہ. تھینک یو. بڑا اچھا ਭਰਾ ਆਇਆ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਇਸ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਕਾਫੀ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਬੜਾ ਕਲਚਰ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇੱਥੇ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਵੀ ਕਰਾਉਂਦੇ ਆ ਕਬੱਡੀ ਦਾ ਇੰਡੀਆ ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਵੀ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਫੀਕ ਦਾ ਕਾਫੀ ਰੋਲ ਰਿਹਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਤੇ ਨਾਜ਼ਮ ਹੋਣਾ ਦਾ ਵੀ ਕਾਫੀ ਰੋਲ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਸਾਡੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਫਖਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ. सबसे पहले तो मैं शफीक साहब को मुबारकबाद देना चाहता हूँ. मैं समझता हूँ हमारी कम्युनिटी के लिए ये बहुत बड़ा एजाज़ है और ये भी एक मैसेज है कि कोई भी इंसान हो वो मेहनत करे, मेहनत के सिले उन्हें हमेशा मिलते हैं. आज हम देख रहे हैं अपनी आंखों से शफीक साहब की मेहनत जो है उनको अल्लाह ताला ने बहुत बड़ा ये एजाज़ अता किया है. आज का दिन हमारे लिए मुबारक दिन है. तो कश्मीरी कम्युनिटी और पाकिस्तान जहाँ भी गए हैं और उन्होंने अपने मुल्क और अपने वतन का नाम रोशन किया है, तो मैं अपने नौजवानों को यही मैसेज दूंगा. जैसे शफीक आज लॉर्ड मेयर मुंतखब हुए हैं तो ये हमारे लिए एक एजाज़ की बात है, हमारे नौजवानों के लिए एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है. तो अल्लामा इकबाल फरमाते हैं मंजिल से आगे बढ़कर मंजिल तलाश कर, मिल जाए दरिया तुझे तो समुंदर तलाश कर, हर शीशा टूट जाता है पत्थर की चोट से, पत्थर ही टूट जाए वो शीशा तलाश कर. नौजवानों के लिए बहुत बड़ा एग्जाम्पल है. पाकिस्तान जिंदाबाद. हमारे कौंसल शफीक साहब और तमाम अहल फैमिली को था दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ. थैंक यू. Thank you very much. This is excellent to be here. The Lord Mayor has played such a strong role in the credit union. Credit union was started by the council in 1993. We've done so much work with the Lord Mayors over the years. They do our AGM. We're really looking forward to working with the Lord Mayor this year. Thank you very much for the opportunity. Firstly, it's an absolute huge privilege to be a part of this AGM where they've installed Councillor Mohammed Shafiq as our first citizen, but also the Lord Mayor of Bradford. Also, the Deputy Lord Mayor is Councillor Fawzia Shaheen. I want to also congratulate her. Again, this year brings a huge vibrance with it, with being City of Culture, Bradford 2025. I think Mr. Councillor Mohammed Shafiq will have the perfect opportunity to showcase the wealth of experience he has through a number of charity works that he has done previously. The wealth of experience he'll bring to the City of Culture as the first citizen, I think will be huge asset to Bradford, and I wish him all the best. Allah Ta'ala na bahut bada fadl wa karam hai. Us jagah vich ek Asian, एक मीरबरी एक आज़ाद कश्मीरी इस अहदे पर पहुँचा. अंग्रेज ने पुराने वक्त में इतने पैर रखना भी बड़ा मुश्किल सी. ये अल्लाह ने फजल करम और बहुत बड़ी ऐसी अचीवमेंट है. अल्लाह ताला मज़ीद खैर व बरकत दे, सेहत तंदुरुस्ती ले अल्लाह ज़िंदगी दे. When the old cock crows, the young one learns. बड़ियाँ किता बच्चे उसने पर चल सकते एक अच्छी बहुत बड़ी अच्छी पेश रफ्त है. सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ आपके चैनल का. दूसरा, आज दिल की गहराइयों से कौंसल शफीक साहब और उसकी फैमिली को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद देता हूँ कि वो आज ब्रैडफोर्ड के नए लॉर्ड मेयर इंतखाब बने हैं, फर्स्ट सिटीज़न ऑफ ब्रैडफोर्ड. और मेरे लिए इंतहाई खुशी का मकाम है कि शफीक साहब को मैं ही सियासत में लाया था, मैं ही शफीक साहब को सियासत के जितने रास्ते हैं दिखाए हैं. शफीक साहब और मेरे एक ही अवार्ड के हल्का है जहाँ से हम दोनों इलेक्शन लड़ते रहे हैं. तो मेरे लिए तो इंतहाई आज खुशी का मकाम है. ज़्यादा एक जूनियर जो है जिसको आपने उंगली पकड़ कर सियासत का रास्ता दिखाया, वो आज इस सिटी का लॉर्ड मेयर बना है. तो मुझे तो पूरी उम्मीद है कि ये अपना किरदार एज ए लॉर्ड मेयर जो है अच्छे तरीके से जो है उसको अंजाम तक पहुँचाएंगे, करेंगे. और इट विल बी एसेट टू द सिटी. अपने पूरी फैमिली के अलावा भी इस शहर को अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे. और मैं एक बार फिर शफीक साहब को, उनकी फैमिली को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद देता हूँ. और ख़ासकर उनके आज एक मुझे कमी महसूस हो रही है कि उनके एक बुज़ुर्ग हैं हाजी सदीक साहब,
جن کی مجھ پر بھی بڑی مہربانیاں رہی ہیں اور جو شفیق صاحب کے بیک باؤنڈ تھے سیاست میں اور جن کی وجہ سے شفیق صاحب سیاست میں آئے وہ آج یہاں موجود نہیں ہے، ان کی کمی محسوس ہو رہی ہے. تو میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے. کراچی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. اج نے دن ہے جڑا بڑا ہی خوشی نال ہے اس واسطے کہ براڈفورڈ نے ایک ایسے نوجوان کی اپرچونٹی دیتی ہے کہ جس وقت میری عمر 12 سال سی میں اس ملک چاہیا نہ انگلش اچھنی سی نہ کوئی اور کلچر نہ پتہ سی، اور اج ماشاءاللہ اس براڈفورڈ میں کی تھا فرسٹ سٹیزن ہے اس ڈسٹرکٹ نے بنایا ہوا ہے. مجھے انتہائی خوشی ہے اس گلا نہیں کہ میری امید ہو سی کہ اگلا آنے والا وقت ہے پورا سال میں ہر کمیونٹی نال ملاقاتاں کرساں، ہر کمیونٹی نے میں لارڈ میئر ہاں اور ہر کمیونٹی واسطے ہماری کوشش ہو سی کہ براڈفورڈ ایک بہتر مستقبل بنا ہے، فیوچر آنے والا ہر کمیونٹی واسطے بہترین ہوگا. کونسلر محمد شفیق ایک بہت ارادہ رکھتے ہیں کہ براڈفورڈ کے عوام کے لیے ایک ایسا کام کرنا چاہتے ہیں کہ ساری کمیونٹی کو یہاں اکٹھا کر کے کمیونٹی کے جو کام ہے وہ کر کے اپنا ایک نام بنانا چاہتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ میں جب یہاں آیا تو مجھے نہ انگلش آتی تھی نہ کچھ، لیکن اس شہر نے مجھے بہت کچھ دیا ہے. امید ہے کہ کونسلر شفیق جو بطور لارڈ میئر عوام کی بہتر خدمت کریں گے. آصف قریشی، براڈفورڈ.